मूसलाधार बारिश के बाद कराची के कई इलाके पानी पानी, सड़कें और गलियां तालाब बन गईं, गाड़ियां तिनकों की तरह बहने लगी, कई इलाकों में गटर उबल पड़े, नाले भी ओवरफ्लो कर गए। कराची में वक्फे से हल्की और तेज बारिश का सिलसिला आज भी जारी रहने का इम्कान। गुज़श्ता रोज सबसे ज्यादा 86.2 मिलीमीटर बारिश गुलशन हदीद में रिकॉर्ड। गुलिस्तान जौहर में 78.5, सरजानी में 68.4, जिनाह टर्मिनल में 57.6 मिलीमीटर बारिश हुई। बारिश बरसने के कई घंटे बाद भी कराची के मुख्तलिफ इलाके बिजली से महरूम। लांढी, कोरंगी, गुलिस्तान जौहर, गुलशन इकबाल, न्यू कराची में बिजली बंद। नाजिमाबाद, सफूरा, चौरंगी, खारादर, सरजानी के मुख्तलिफ इलाकों में भी बिजली की फराहमी मुअत्तल। घंटों बिजली की बंदिश से शहरी परेशान। एक तरफ कराची डूबता रहा, दूसरी जानिब सालगिरह का केक कटता रहा। कराची में मूसलाधार बारिश के बाद कई इलाके ज़ेर-ए-आब, शहरी नकल मकानी पर मजबूर हो गए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा आसिफ सरदारी की सालगिरह मनाते रहे। तकरीब में सूबाई वज़रा सईद गनी और नासिर शाह ने शिरकत की। पंजाब में ईद से कबल मार्केटें बंद करने की तजवीज़। मंगल या बुध से सूबे की तमाम मार्केट्स बंद की जाएं। महकमा सेहत पंजाब ने चीफ सेक्रेटरी से मुतालबा कर दिया। ज़राए के मुताबिक मार्केट्स 2 अगस्त तक बंद रखने की तजवीज़ आई। मेडिकल स्टोर्स, किरियाना और दूध दही वालों के काम की इजाज़त होगी। ढाई घंटे से कम दौरानिया की परवाज़ों के मुसाफिरों को खाना फराहम करने पर पाबंदी। नई सफरी पॉलिसी 31 अगस्त से नाफिजुल अमल रहेगी। मुसाफिरों को तैयारे में बिठाने से कबल जहाज में जरासीम कुश स्प्रे लाजमी करार। चौधरी परवेज इलाही के उलमाए कराम से राबिते तहफ़्फ़ुज़े बुनियाद इस्लाम बिल पर मुशावरत। कहा, बिल के तहत तमाम कुतुब में खातिमुन नबिय्यीन हज़रत सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाज़मी लिखा जाएगा। अहले बैत, अतहार, अज़वाज मुतहरात, साहबजादों, साहबजादियों, नवासों और नवासियों के लिए अलैहिस्सलाम या सलामुल्लाह अलैहि या रज़ी अल्लाह अन्हु या रज़ी तआला अन्हा लाज़मी लिखा जाएगा। ईद कुर्बा में चंद रोज बाकी मवेशी मंडियों में रौनकें ज्यादा हो गईं। खरीदारों और व्यापारियों में भाव उताव। जानवरों की कीमतें आसमान को छूने लगी। मंडियों में कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जियां भी जारी। पाबंदी के बावजूद बच्चे और बुजुर्ग भी मंडियों में आने लगे। सऊदी हुकूमत का खुतबा हज का तर्जुमा उर्दू समेत 10 ज़बानों में नशर करने का फैसला। सदर उमूर हरमैन शरीफैन शेख अब्दुल रहमान की मीडिया ब्रीफिंग। कहते हैं कि फैसला इस्लाम का पैगाम पूरी दुनिया में पहुंचाने के लिए किया गया। मोहम्मद आमिर का इंग्लैंड में पहला कोरोना टेस्ट मनफी आ गया। कौमी क्रिकेटर दूसरा टेस्ट मनफी आने पर स्कॉट को ज्वाइन कर लेंगे। मसाजिद मोहम्मद इमरान का भी टेस्ट रिजल्ट मनफी आ गया। मोहम्मद इमरान ने SOP के मुताबिक स्कॉट को ज्वाइन कर लिया। इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज का तीसरा टेस्ट दिलचस्प मरहले में दाखिल। मेजबानों की गिरफ्त मजबूत, मेहमानों के लिए मैच बचाना मुश्किल। इंग्लैंड ने 226 रन पर दूसरी इनिंग्स डिक्लेयर की। 399 रन का हदफ दिया। वेस्ट इंडीज हदफ के ताक़ुब में मुश्किलात से 2-4। तीसरे दिन खेल खत्म होने पर सिर्फ 10 रन बनाए और 2 विकेटें गंवा दी। और अमरीकी गुलकारा टेलर स्विफ्ट के 8वें म्यूजिक एल्बम फोकलोर ने रिकॉर्ड कायम कर दिया। एल्बम की रिलीज होने के 24 घंटे के अंदर 13 लाख कॉपियां फरोख्त हो गईं। फोकलोर 24 जुलाई को रिलीज होने के बाद कई म्यूजिक स्ट्रीमिंग वेबसाइट्स पर भी पहले नंबर पर आ गया।
ہمارا ملک اس کا متحمل نہیں ہو سکتا تھا. ہم نے کچھ عرصے کے لیے لاک ڈاؤن کیا، لیکن اس کے جو نتائج تھے، ہماری لیڈرشپ نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ پائیدار نہیں ثابت ہو سکتی، سسٹینیبل نہیں ہے لاک ڈاؤن. اس کی وجہ obviously کہ ایسے ممالک جن کی کہ معیشت ہم سے کئی گنا بہتر، ان کا ہیلتھ کیئر سسٹم ہم سے کئی گنا بہتر، باوجود اس کے کہ ہم نے بڑے دل ہلا دینے والے منظر دیکھے جہاں پہ کہ لوگ سڑکوں پہ بھی تھے، بیڈز اسپتال فل ہو گئے تھے. تو ایسی صورتحال میں پاکستان جیسا غریب ملک کیا کر سکتا تھا؟ یہاں پہ آئی بات لیڈرشپ کی. لیڈرشپ نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ اس کے تو ہم متحمل ہو نہیں سکتے، تو ہم نے وہ راستہ اختیار کرنا ہے جس میں کہ وہ لوگ، خاص طور پہ غریب لوگ، وہ دہاڑی دار لوگ، وہ رکشہ چلانے والا، وہ چھوٹی دکان والا، وہ مزدور، ان کو ایک ایسا ماحول میسر کرنا تھا جس سے کہ وہ اپنے گھر میں اپنے بیوی بچوں کے لیے کھانا لے جا سکے. تو ہمارے پاس آپشنز کیا تھی کہ یا ہم مکمل لاک ڈاؤن کرتے، جس کا کہ کچھ ہمارے ایسے دوست جو کہ آج سالگرہ منا رہے ہیں، انہوں نے یہ پریشر ڈالنا شروع کیا کہ لاک ڈاؤن لاک ڈاؤن لاک ڈاؤن. عمران خان پرائم منسٹر نے بڑی سوچ سمجھ اور ثابت قدمی کے ساتھ ایک ایسی حکمت عملی ترتیب دی جس میں کہ زندگی یعنی صحت اور روزگار یہ دونوں چل سکیں. اس پہ بڑا کرٹیسزم ہوا، لیکن جو لوگ لاک ڈاؤن کا مشورہ دے رہے تھے وہ ہم سب جانتے ہیں کہ وہ کون تھے. ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ ان کا مقصد کیا تھا. ان کا مقصد تو یہ تھا کہ وہ انہوں نے ہمیشہ غریبوں کا خون چوسا ہے، اور اس موقع پہ بھی انہوں نے غریبوں کا خیال نہیں رکھا، اور اس اشرافیہ کا وہ آواز بن کے اپنی سیاست چمکاتے رہے. وہ اشرافیہ جن کے اپنے مہروں کے ذریعے کرٹیسزم کرتے رہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پرائم منسٹر عمران خان کی حکمت عملی اور ثابت قدمی، جتنا پریشر ڈالا گیا وہ کسی بھی مقام پہ غیر متزلزل نہیں ہوئے، اور انہوں نے اپنا، چونکہ ان کی نیت ٹھیک تھی، اور جن کی نیت ٹھیک نہیں تھی وہ آج منہ چھپائے پھر رہے ہیں. اور ان کو یہ بھی معلوم ہے کہ اس ہماری جو اکمپلشمنٹ ہے، ہم نے جو جس طریقے سے کورونا کو ہینڈل کیا ہے، انٹرنیشنلی اس کی پذیرائی ہو رہی ہے. کئی ممالک ہیں جو کہ ہمارے ماڈل کو فالو کرنا چاہ رہے ہیں اور کیا ہے. اس سے مراد یہ ہوئی کہ ان لوگوں کو اتنا بھی وہ نہیں ہوا، لفظ میں استعمال کروں گا کہ اتنی بھی ان کو شرم نہیں آئی کہ وہ آ کے کم از کم ایکنالج کریں کہ جی پرائم منسٹر صاحب یہ آپ نے بڑے کامیابی کے ساتھ اس کو آپ لے کے چل رہے ہیں اور انشاءاللہ آگے بھی کامیابی ہوگی. لیکن انہوں نے تو اپنی خاص ویسٹڈ انٹرسٹ پہ کام کرنا ہے، ان کو غریبوں سے کوئی دلچسپی نہیں ہے. جبکہ پرائم منسٹر نے ایک خاص پروگرام جو کہ احساس کے نام سے کوئی 160 ارب روپے کی تقسیم کی گئی ان غریبوں کے جو کہ منیمم وہ پاورٹی لائن پہ بالکل پورے اترتے تھے، اور تقریباً 1,31,00,000 لوگوں کو یہ پیسے پہنچائے گئے اس شفاف طریقے سے، اس منظم طریقے سے کہ کسی نے، ہمارے جو مخالفین ہیں انہوں نے بھی اس کو چیلنج نہیں کیا. اب جس صورتحال میں ہم ہیں، جس میں ہم تھے، نہ تو ہمارے پاس اکوپمنٹ تھا، نہ ہمارے پاس ڈیٹا تھا. سب سے اہم چیز ہے ڈیٹا.